प्रोग्राम नया दौर में आपको खुश आमदीद। मोहम्मद औरंगजेब, एक तो वो हमें फ़ज़ाइया के मिले थे जिन्होंने पाकिस्तान का नाम सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है, क्या शाहीन थे। और एक औरंगजेब तोहफे में हमें ये वज़ीर ख़जाना मिले हुए हैं जो कि आकर कहते हैं कि ये अवाम को रिलीफ देने के लिए, सैलरी क्लास को रिलीफ देने के लिए ये बजट लेकर आए हैं। लेकिन उतना ही मैं रिलीफ दे सकता हूँ जितना मेरे दायरे इख्तियार में है या जितना भी हम कम बेशी कर सकते हैं। मतलब कमी बेशी करने के लिए इनके हाथ टाइट हैं। लेकिन आप ये देखिए कि अगर काबीना की 167% तनख्वाहों पे इजाफा है तो इनके हाथ बिल्कुल टाइट या बंधे हुए नहीं है। अगर स्पीकर कौमी असम्बली की या डेप्यूटी स्पीकर की या फिर चेयरमैन सेनेट की तनख्वाहों में 500% इजाफा करना है तो वह तब उनके हाथ बंधे हुए नहीं है, बल्कि उनके लिए तो अजीब मंतक पेश करें कि 2016 से अब तक बढ़ी नहीं थी, इसी वजह से एकदम से 2 लाख से 21 लाख पर पहुंचा दी है। वाह, उनकी जरा गुफ्तगू सुने। जो कुछ हमारी फिजिकल स्पेस में अवेलेबिलिटी थी, सैलरी क्लास की बात हुई है। फ्रॉम माय पर्सपेक्टिव एंड प्राइम मिनिस्टर्स पर्सपेक्टिव हमारी बहुत कोशिश थी कि जितनी हम रिलीफ दे सकें हम दे दें, लेकिन द रियलिटी इज कि जितनी फिजिकल स्पेस है उसके मुताबिक हम जा सकते हैं, जितनी चादर है उसी के मुताबिक हमने आगे चलना है। कैबिनेट मिनिस्टर्स का तो हल्फन ये बयान कर सकता हूँ कि द लास्ट टाइम इट हैपेंड वाज 2016 में, आज 2025 है। ये एकदम वाली बात उस वक्त होती है जब 9 साल से कुछ चीज ना हुई। नॉमिनेशंस हैं वो मंगवा ली हैं, उसके लिए रिक्वेस्ट कर दी है। दूसरा ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद ऐलान किया है कि अगस्त में एनएफसी कमीशन को बुलाया जाएगा, उसको देखा जाएगा। हो सकता है वो उससे पहले। मोहम्मद औरंगजेब इज एन सच एन ऑनेस्ट मैन। मतलब वी शुड अप्रिशिएट कि उनके दिल में कितना दर्द है कि 9 साल से इजाफा नहीं हुआ था और उन्होंने कहा है कि इसी वजह से एकदम से इतना इजाफा कर दिया, खुश कर दिया आज उन्होंने पाकिस्तानी अवाम को। सैलरी क्लास को उन्होंने कहा जितना अवेलेबल बनता था उतना दे दिया है। अब आप लोगों को क्या 500% इजाफा चाहिए? आप इतने प्रिविलेज थोड़ी हैं कि आपको 500% इजाफा दे दिया जाए। यही से हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। पोस्ट बजट जो है वो डिस्कशन होगी। इसा राना साहब, जुल्फ़िकार राज साहब मेरे साथ मौजूद हैं। राज साहब, मोहम्मद औरंगजेब साहब की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपने मुलाहिजा की है और फिर कल का उन्होंने जिस तरह से बजट पेश किया है वो भी आपके सामने है। मिला जुला रद्द अमल आ रहा है। वैसे तो किसान लोग भी जो है एग्रीकल्चर से ताल्लुक़ रखने वाले वो भी कह रहे हैं हमें रिलीफ नहीं मिला, जो एक्सपोर्टर्स हैं वो भी कह रहे हैं हमें कोई रिलीफ नहीं मिला है। मतलब जिनके कारखाने, जिनकी फैक्ट्रियाँ हैं, कोई रिलीफ तो उनको रिलीफ किसको मिला है? फिर किसको? देखिए जी, गवर्नमेंट का चूँकि जो स्पोक्समैन बात कर रहे हैं या गवर्नमेंट बात कर रही है, वज़ीर ख़जाना बात कर रही है या प्राइम मिनिस्टर बात कर रहे हैं, अगर आप इस पे एज ए जर्नलिस्ट तहकीक ना भी करें तो आप उनकी स्टेटमेंट को ही फॉलो कर लें कि वो इस सारे बजट का क्रेडिट क्या ले रहे हैं, वो दावा क्या कर रहे हैं कि किस किस को हमने रिलीफ दिया। तो अगर उन्हीं की बात करें तो नंबर 1 तो सबसे पहले सैलरी पर्सन को ही रख रहे हैं, यानी कि जी हमने सैलरी पर्सन को रिलीफ दे दिया क्या, और उसमें ये कह रहे हैं कि जो उनका टैक्स हमने कम कर दिया है 2000। लेकिन वो ये नहीं बता रहे कि 77 सालों में ये जो सैलरी पर्सन था ये 64% ऐड करता था, ये सारे बजट में उसका हिस्सा होता था 64%। बाकी जो टैक्स था वो कल भी हमने बात की कि टोटल आपने इनकम टैक्स जो लोग भरते हैं, जो देते हैं, वो सारा डाटा आपका 30 लाख से आज तक वो बढ़ नहीं पा रहा। हर चेयरमैन FBR और हर वज़ीर ख़जाना ये कह रहा है कि जी हम आएंगे और हम इस टैक्स नेट को वसी करेंगे और हम रातों रात ऐसी इस्लाहात लाएंगे कि पाकिस्तान के अंदर दूध की नहरें बहना शुरू हो जाएंगी। मुझे अंदाज़ा है, यकीनन जब मैं बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के हालात मुश्किल हैं और अभी ताज़ा इंडिया के साथ आपने एक बेशक मुख्तसर थी, चंद दिनों की थी, एक जंग भी लड़ी। अच्छा, बजट को भी आपको फोकस करना पड़ रहा है, लेकिन इसके बावजूद मैं ये समझता हूँ कि अभी भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी, पॉकेट थी जो अशराफिया की याशियाँ हैं, उनको ख़त्म किया जा सकता था। वैसे फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर उन्होंने बताया नहीं कि अपनी मतलब इनके फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर तो ये होता है कि जब बजट पेश करते हैं ना, हाँ, तो अपना नहीं नाम लिया। वो सारे लोगों को बड़ा अप्रिशिएट करते हैं कि इन्होंने बड़ी मेहनत की है और उनको डबल सैलरी मिल जाती है। उन्होंने 2 सैलरियां देते हैं कि जी इन्होंने बड़ा काम किया फाइनेंस के लोगों ने, और बाद में पता चलता है कि बजट तो बना ही आ गया, तो मेहनत क्या की है इन्होंने। बहरहाल वो आनिए जानिए देखो। तो कहने का मतलब यह है कि एक तो टैक्स नेट को बढ़ाना पड़ेगा आपको,
آپ جب کہتے ہیں کہ 12,500 آپ نے ہدف رکھ لیا ہے 12,500 ارب روپے کا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے بہت بڑا چیلنج لیا، یہ ہائیسٹ نمبر آپ کلیم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کو اچیو کیسے کرنا ہے آپ نے؟ اس کے لیے آپ کو انڈسٹریلائزیشن کی طرف جانا پڑے گا، آپ کو ایکسپورٹ بڑھانی پڑے گی، آپ کو اوورسیز کو اعتماد میں لینا پڑے گا، obviously. آپ کو اس کے لیے نچکاری اپنے نچکاری کرنی پڑے گی، عیاشیاں ختم کرنی پڑیں گی. ٹھیک ہو گیا. دیکھیں جب ہم یہ سنتے ہیں، بلکہ کریڈیبل 2 ادارے ہیں جو آج بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ 17 سے 18 بلین ڈالر عیاشیوں کے اوپر چلا جاتا ہے ایک ایسے ملک کا جو بالکل ہی آپ سمجھ سکتی ہیں کہ ہم کس پوزیشن پہ کھڑے ہیں. اور ہمارے ہاں تو 2 روپے بھی اس عیاشی میں ہم افورڈ نہیں کر سکتے. تو پہلے وہ لیکیجز ختم کرنے کی ضرورت ہے، وہ عیاشیاں ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے بعد اصلاحات کی ضرورت ہے. ویسے ایک بڑا آسان سا حل ہے رانا صاحب، آکشن کروا دیں. توشہ خانہ کی چیزوں کا بھی آکشن کروائیں، پھر ان کے گھروں کا بھی آکشن کروائیں، بیوروکریٹس کے، ججز کے، GOR سارے آکشن کروائیں. اشرافیہ ہے اس ملک کے اندر. یہ آپ پہ پانی پھینکوں تاکہ آپ ہوش میں آ جائیں. ہیں آپ تو ایسے کہہ رہے ہیں جیسے عوام آپ کو برداشت نہیں ہوا. ہاں تو جیسے کہ ہم عوام تو بڑے طاقت میں ہیں، یہ ان کو یوں بھی کر دیں، ان کو یوں بھی کر دیں، ان کو یوں بھی، جیسے ہمارے تو ہم سے پوچھ کے اور ہماری مرضی سے یہ نظام چل رہا ہے. چلے 10 روپے ٹکٹ ہی لگا دیں، ہم جا کے دیکھ لیں. میں نے پانی پھینک دینا تھا کہ ہوش میں آ جاؤ. ٹھیک ہے نا. اب سن لیں ذرا، بتائیں جی. اس بجٹ کی ذرا خوبصورتی دیکھیں. ہیومن رائٹس جو پہ خرچہ ہوتا تھا نا، آپ نے 75% ختم کر دیا. ہیومن رائٹس پہ ہائر ایجوکیشن کے اوپر کٹ لگایا 36% کا. جی. اعلیٰ تعلیم یعنی کہ آپ کی نظر میں ویلیو کوئی نہیں رکھتی. نیشنل فوڈ سیکیورٹی جس سے سب لوگ جڑے ہوئے ہیں نا، اس میں 84% کا کٹ لگایا ہے. اچھا، نیوکلیئر ریگولیٹری اتھارٹی اور اٹامک انرجی اتھارٹی کا آپ نے بجٹ ہی 0 کر دیا ہے. ہن ودیا کیدا ذرا سنو، ذرا بتائیں. ذوالفقار راز صاحب آپ آشش کر اٹھیں گے جناب. سنیں، عدلیہ کے بجٹ میں 105% اضافہ ہوا. ویری نائس. وفاقی کیبنٹ کے 300% اضافہ ہوا. اور اگو سنو، اس سارے اس میں جناب علی آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ گورنرز کے خرچے پہ 18% اضافی رقم رکھ دی گئی. وہ کیڑی گورنرز بھائی؟ یہ گورنرز کے نام پہ کس کو دیں گے؟ اب آپ سنیں کس کو دیں گے. کس کو دیں گے؟ 54 کروڑ کی گاڑیاں نئی پنجاب حکومت لے رہی ہے. ٹھیک ہے. GOR میں کچھ 100 کروڑ کے نئے بنگلے بن رہے ہیں بیوروکریسی کے لیے، اور تقریباً کوئی 1000 کے قریب کے اوپر رقم پہ رینوویشن ہو رہی ہے بنگلوں کی. ٹھیک ہے نا. پیٹرول کا کل میں نے آپ کو بتا دیا، DC AC کمشنر IG DIG ان کے للے تللوں پہ یہ 18%. یعنی آپ اندازہ کریں کہ کس طریقے سے یہ ہماری گردن پہ چھری چلائی جا رہی ہے، کس طریقے کند چھری. اور اوپر یہ IMF کو نظر نہیں آتا. IMF کو بھی غریب نظر آتا. IMF کو میں یہ نا، کیونکہ بات لمبی ہو جائے گی، میں اس IMF پہ بات کروں گا، لیکن میں چاہ رہا ہوں ابھی اور سنیں. اچھا. آپ کے آج جو وزیر خزانہ صاحب ہیں، انہوں نے پتہ کیا گفتگو کی ہے؟ ویری الارمنگ. انہوں نے کہا جی 400 ارب کے جو نئے ٹیکسز ہیں نا، اس کے لیے پارلیمنٹ والوں اور جڑے اندر بیٹھے ہو وہ سن لو، وہ کہ تانوں بائی حقوق رخ قانون سازی کرنی پڑے گی، ورنہ ہمیں 500 ارب روپے کے لیے اضافی اقدامات کرنے پڑیں گے. یعنی آپ سمجھیں کہ اس بجٹ کے بعد 500 ارب روپے کے نئے اقدامات ہمارے پہ کیسے لگتے ہیں، ہمارے کس طرح نکالے جائیں گے، اس کے لیے آپ تیار رہیں. اور پارلیمنٹ کو انہوں نے کہہ دیا کہ تہاڈی اوقات نہیں ہے، جویں آپ نے 27ویں ترمیم مانی تھی، جس طرح باقی یہ ٹیکسز کو قانونی شکل دیں. اگر آپ نہیں دیں گے تو 500 ارب روپے کے نئے جو پیسے اکٹھے کرنے، اس کے لیے ہمیں اقدامات کیا ہوئے؟ تو یہ چھری پھڑ لو گے تو کر لو گے کہ جو کڈو پیسے دیو سارے، کیسے کریں گے وہ اقدامات آپ؟ ٹھیک ہے. تو یہ سارا کچھ کر کے مجھے تو نہیں سمجھ آ رہی کہ پاکستان کو آپ کس طرف لے کے جا رہے ہیں. اب اس بار زرعی ترقی سن لیں آپ، ہم 13.49% ہم نے کم گروتھ کی. ٹھیک ہے. کپاس کی 30% کم ہوئی، گندم کی 10% ہوئی، مکئی کی 5% ہوئی. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ زرعی ملک ہے اور ہم جناب علی زرعی ترقی لے کے آئیں گے میرے کسانوں. یہ پڑا ہے آپ کا سارا کچھ، یہ گروتھ ہے آپ کی. ٹھیک ہے.
پھر کہتے ہو جی بابا بوٹا ہو جی گلا کرتا ہے کہ بھائی آپ آئے کس لیے تھے؟ یہ کرنے کے لیے آئے تھے، یہ تباہیاں پھیرنے کے لیے آئے تھے؟ اور کی وزیر اعظم کے جو ڈسپینسری ہے اس میں 1.5 کروڑ روپے کی دوائیاں ہوں گی. بھائی سانو پیناڈول نہیں ملتی، ہمارے بچوں کو ہاسپٹل میں ایڑیاں رگڑتے رہے، انہیں بیڈ نہیں مل رہے ہوتے. تم نے وزیر اعظم ہاؤس کی ڈسپینسری کے لیے 1.5 کروڑ روپے رکھ لیے، وہ علاج بھی ساڈے پلیوں کرانا ہے تسی. 22 کروڑ روپے آپ نے رکھے ہیں احتیاط دینے کے لیے، وہ ساڈے پیسے ہو تسی احتیاط دینے دے. احتیاط دینے آپ اپنی جیب سے کیوں نہیں دیتے احتیاط؟ اگر اتنے مخیر ہیں تو میرے پیسوں سے ہی مجھ پہ احتیاط دے کے آپ اتنے بڑے اخبارات کی تصویریں چھپوا دیں گے. عجیب و غریب ہے یار. آپ بات بالکل کر لیں ٹھیک ہو ذوالفقار گیا. صاحب سے. ویسے راحت صاحب ایک بات بتائیں، مطلب اگر جس طرح رانا صاحب بات کر رہے ہیں اور اورنگزیب صاحب نے کہا اس پہ ٹیکس لگا دو، اس پہ ٹیکس لگا دو، اس کی تنخواہ بڑھا دو، یہ سب تو میں بھی کر سکتی، اس کے لیے مجھے فائنانس پڑھنے کی ضرورت تو نہیں ہے. ٹیکس ہی لگانا ہے نا کہ اس پہ 10% لگا دیں، اس پہ 50% لگا دیں. اٹس ویری ایزی. آپ نے صرف وربلی کہنا ہے کہ اس پہ ٹیکس لگا دو اور ٹیکس لگ جائے گا، دیٹس اٹ. تو آپ کی اسمارٹنیس کہاں پر ہے کہ آپ فائنانس منسٹری میں آ کے کہاں سے آپ چیزوں کو مینیج کر رہے ہیں؟ آپ کی اسمارٹنیس کہاں ہے؟ بالکل آپ نے صحیح کہا. اور پہلے بھی جو بات آپ نے رانا صاحب کو کہی تھی وہ بھی بالکل درست تھی کہ آخر یہ بیوروکریسی چھوٹے گھروں میں کیوں نہیں جاتی. یہ جو صاحب جیل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے جو جرائم کی لسٹ ہے اس میں ایک جرم یہ بھی تھا. تو انہوں نے کہا جی گورنر ہاؤس کو میں یونیورسٹی میں بدلوں گا. یس. اور پھر ان کے اپنے ہی گورنر نے ایک وکیل کھڑا کر کے سٹے جاری کروا دیا. یہ آج تک ان کو نہیں پتا کہ ان کے اپنے گورنر نہیں چاہ رہے تھے کہ گورنر ہاؤس کی دیواریں کبھی ختم ہوں اور کبھی یونیورسٹی ایک گر بھی گئی تھی دیوار، گرا دی گئی، کبھی یونیورسٹی بنے. خیر نہ وہ گورنر ہاؤس گرے، نہ یونیورسٹیاں بنی، نہ یہ جی او آر ختم ہوئے. آج بھی جو ڈی سیز ہاؤس ہیں، آج بھی جو ڈی پی او ہاؤسز ہیں، وہ کئی کچھ بلڈنگ تو ایسی ہیں جو سینکڑوں کنالز کے اوپر بنگلے ہیں، انگریز دور کے بنے ہوئے ہیں، اور آج بھی وہاں پہ دہشت کی علامت بن کے یہ افسران رہ رہے ہیں. آخر یہ پوری دنیا کے اندر سویڈن کا اگر پرائم منسٹر 13 سال بعد جاتا ہے الوداع ہو کے تو سائیکل پہ اگر چلا جاتا ہے، باتیں بڑی کرتے ہیں. اور وہاں پہ آج بلاول صاحب کو میں دیکھ رہا تھا، وہ خود بھی سامان پکڑ کے اتر رہے تھے اور سامان پکڑ کے ٹیچی کیس لے کے جا رہے تھے. یہاں پہ ہٹو بسو جو حالت دیکھتے ہیں نا جب بلاول صاحب موو کرتے ہیں، کتنی گاڑیاں آگے ہوتی ہیں، کتنی پیچھے ہوتی ہیں، یا نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یا باقی لوگ. تو یہ کلچر کب آئے گا پاکستان کے اندر؟ یہ جو جی او آر ہے نا، یہ سارے جی او آر آپ بیچتے ہیں، آپ یہ بڑے بڑے جو گھر ہیں ان کو بیچتے ہیں. یہ پانی میرے پہ نہیں، راحت صاحب پہ پھینک. جو بیوروکریٹس ہیں ان کے آپ پاسپورٹ چیک کر لیں، بھائی ٹکٹس لگا دیں ان پہ، ہم تو دیکھ لیں اسی بہانے. 17 گریڈ سے 18 گریڈ میں جانے سے پہلے ان کا ٹارگٹ پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ کیا جی؟ کہ ہم نے ڈوئل نشانلٹی لینی ہے اور بچے باہر سے. بچے باہر، ایگزیکٹلی، ایبسولوٹ 100%. اچھا وہ آپ لسٹ صبح پیش کر دیں تو کہرام مچے گا کہ کتنے بیوروکریٹ ہیں جن کے بچے باہر ہیں، کتنے بیوروکریٹس ہیں جن کے ایسٹس باہر ہیں، کتنے بیوروکریٹس ہیں جن کی جائیدادیں اور جن کی ڈوئل نیشنلٹی. اچھا یہ بتائیے راحت صاحب، ایک باہر ایک ایوریج یونیورسٹی میں پڑھنے کے لیے کتنے ڈالرز، مطلب ایک ڈگری کتنے ڈالرز میں یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی. ایک بچے کی فیس ان کی نسلیں نہیں افورڈ کر سکتی، لیکن ہو رہی ہیں. وہاں جا رہے ہیں، ڈالروں میں پیسے جا رہے ہیں. اچھا آئی ایم ایف نے کہا جی کہ بیوروکریسی کے اثاثے سامنے لائیں. لو جی آج تک اثاثے سامنے نہیں آ سکے، اب لا کے دکھا دیں. تو اس میں ٹھیک ہے، اس ملک کا سیاستدان بھی بہت برا ہے، میں اس کا کوئی وکیل نہیں ہوں، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، مرضی بول لیتے ہیں. ظاہر ہے سیاستدان کے اوپر ہر بندہ چڑھائی کر دیتا ہے. لیکن یہ جو بیوروکریسی ہے، جوڈیشری ہے، یا باقی لوگ ہیں، سارے حضرات ہیں، یہ مجھے بتائیں کہ کیا وہاں پہ کرپشن کم ہے؟ اور یہ ایک شخص نے نہیں لوٹا اس ملک کو، یہ مال غنیمت کی طرح 77 سال کی لوٹ مار کی ایک کہانی ہے. بالکل ٹھیک. اور جس کا جو بس چلا ہے اس نے پورا حصہ ڈالا ہے. نیک وہ ہے جس کو موقع نہیں ملا. 174 ارب روپیہ سالانہ آپ یہ اضافے جو ہوئے نا، یہ آپ کو دینا پڑے گا. بسپ کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ 716 بلین جی ہم نے کل بھی ڈسکشن. جتنے یہ مراد اور یہ یاشیاں اور یہ سارا کچھ ہوا ہے نا، 200 نئے جدید اسپتال بن سکتے ہیں. صحیح ہے. میں کل کا اس نئی گاڑیاں نہ آئیں، 4 بدوں سے بات ہوئی ہے بن جائیں کہ 200 نئے جدید اسپتال بن سکتے ہیں. 3 کروڑ بچہ سکولوں سے باہر ہے، رول رہا ہے، اور اگر مدارس نہ ہوں 3-4 کروڑ تو مدارس پال رہا ہے آپ کے بچے.
اور وہاں پہ بچے پل رہے ہیں. تو یہ جس ریاست کی حالت یہ ہو جو ہم کہتے ہیں کہ جی یوتھ پہ ہم بڑا یوتھ امپاورمنٹ پہ بہت کام کرتے ہیں, ہمارے ایک بہت بڑا پوٹینشیل ہے کہ یوتھ 8-10 کروڑ یوتھ ہے. سوال یہ کہ اس یوتھ کو سکل کیا دے رہے ہیں, اسکل میں بتاتی ہوں, اور کیا اسکل دے کے اس کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں. بلاک چین اور آئی ٹی اور اس پر جو انویسٹمنٹ کری ہے, اوورسیز پاکستانی بھی اس میں انویسٹ کر رہے ہیں, تو کن یونیورسٹیز میں کر رہے ہیں؟ ڈو یو تھنک گورنمنٹ یونیورسٹیز میں کر رہے ہیں, غریب کے بچوں پر کر رہے ہیں, لمز میں پڑھنے والے بچوں پر وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, وہاں پر ان کو بلاک چین ٹیکنالوجی سکھائی جائے گی, اور وہاں کون جاتا ہے؟ ایک اچھی یونیورسٹی, ریپیوٹیبل یونیورسٹی, لمس کو ڈسکس کر لیں. آپ کو لگتا ہے کہ وہاں کی ڈگری افورڈیبل ہے کسی ایک نارمل گھر کے لیے؟ نہیں, میں نے تو آج تک لمس کو اندر سے بھی نہیں دیکھا. ایمانداری کی بات ہے, آپ ڈگری کی بات کر رہی ہیں. سچ میں؟ ہاں, میں لیومنائی میں آپ کو لے جاؤں گی. آپ لے جائیں گی, ٹھیک ہے نا. میں نے تو اسے اندر سے بھی نہیں دیکھا. میری بڑی خواہش ہے کہ میں لمس کو کسی دن دیکھوں. ٹھیک ہے, یہ خواہش آپ کی پوری میرا ہے. شاید وہ شکل بھی دیکھتے ہیں کہ شکل تو غریب لگ رہے ہیں, اندر نہیں بڑھتے, ٹھیک ہے نا. تو لیکن اصل بات یہ ہے ڈگی میں چھپا کے, ہاں ٹھیک ہے, میں نے وہاں جا کے مذاکرات کرنے ہیں نا جمہوریت کی بحالی کے لیے. جمہوریت کی بحالی کے لیے. یہ دیکھیں, یوتھ کو اگر آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں تو ان کا مائنڈ سیٹ میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ اگین نوازنا فرنٹ جو اپر لیئر ہے اسی کو ہے, نیچے والوں کو نہیں ہے. اب دیکھیں نا, جو لوگ پاکستان چھوڑ کے گئے ہیں اور ہم برین ڈرین کر رہے ہیں, کبھی ہم نے یہ سوچا کہ یہ وہ بچے تھے جو پاکستان میں اسکالرشپ لیے ہوئے تھے اور پھر یہ باہر گئے اور پھر واپس نہیں آئے, ٹھیک ہے نا. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا جو میڈیا ہے نا, وہ اس میں اتنی اوقات ہی نہیں ہے کہ سچ بول سکے, ایڈے بہادری نہیں گئے. وہ ایک بندہ, یہ بھاٹی کی گلی ہے نا, یہ بڑی تنگ ہوتی ہیں. مشتاق یوسف صاحب نے کہا تھا کہ اتنی تنگ ہوتی ہیں کہ مطلب اگر ایک طرف سے مرد ہو ایک طرف سے خاتون آئی ہو تو بیچ میں نکاح کی گنجائش رہ جاتی ہے. تو وہ گزر رہا تھا تو اوپر سے کسی نے دال ان پہ سڑی ہوئی پھینک دی, تو اس نے نا غصے میں کہا, ٹیپیکل لاہوری انداز میں, میڈیا تھا وہ, اس نے کہا کنے دال سٹی ہے, تو اوپر سے نا ایک باریک سی آواز آئی کہ بھائی جی میں سٹی ہے, تو اس نے کہا نیچے آ. اب میڈیا تگڑا ہے بڑا, انہوں نے کہا نیچے آ. جب وہ نیچے آیا نا بھائی, تو وہ آواز اس کی باریک تھی لیکن خود بڑا موٹا تگڑا تھا. تو اس نے آ کے کہا کہ کی گل ہے پائن, کہتا جی دال بڑی مزیدار ہے, تو دوبارہ کدو سٹو گے, بڑی سوادی دال ہے. یہ ہماری میڈیا کی اوقات ہے, اتنا ہی بول سکتے ہم. تگڑے کے آگے اگر وہ گندی دال بھی ہم پہ پھینک دینا تو ہماری جرت اور اوقات نہیں ہے کہ ہم اسے یہ پوچھیں کہ گندی دال تم نے کیوں پھینکی. یہی وجہ ہے کہ ہم اس پہ تو بحث کر لیں گے کہ یہ بیوروکریٹ کو گاڑیاں مل گئی, اس کو فلاں ہو گیا, لیکن ہم آپ نا وہ کریں, میں مطلب جو بات کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ نہیں ہے. وہ یہ ہے کہ ہاں 25 ارب ڈالر اس ملک سے چلا جاتا ہے. آپ کے طاقتور آدھی دبئی خرید لیتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے پوری دنیا میں انویسٹمنٹ ہے, آپ کے پاس دنیا بھر کے اہم ترین مقامات کے پلازے ہیں, مہنگے ترین علاقوں میں بنگلے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے جناب محل ہیں, آپ کے سوئس اکاؤنٹس ہیں, آپ ان پہ بات نہیں کر سکتے. آپ یہ نہیں بات کر سکتے کہ یہ جزیرے کیسے خریدے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. آپ چھوٹے سیاستدانوں کو گالی دے سکتے ہیں, بالکل صحیح بات ہے, کیونکہ ہمارے میڈیا میں اتنی گنجائش ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی بات قومی سطح کے اوپر بات کر سکے. جس انسان کو گریڈینس کی عادت ہو نا, جب یہ حوث بڑھتی جاتی ہے نا, اس کا کوئی فل سٹاپ نہیں. ابھی دیکھیں نا, جب میں بول رہا تھا تو آپ کے چہرے پہ وہ تھی کہ یار ایک پتی کو پٹھی گال نہ کر دے, اور میں نے پھر فوری طور پہ میڈیا ان کے آدمی کو ہونے کا ثبوت دیا اور بات تسلی کی. آپ سمجھدار انسان ہیں, آپ کو پتا ہے کہ پر کہاں پر جلتے ہیں اور کہاں تک جا سکتے ہیں. اینی ویز ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو کچھ عمران خان کے کیسز کی بات کرتے ہیں آفٹر دس بریک. رہا ہونے کے کوئی چانسز تو نظر نہیں آ رہے ہیں. جو ڈائیلاگ کے لیے جا رہے تھے وہ بھی اب کوئی مذاکرات کی کوئی باتیں نہیں ہو رہی ہیں, اور حکومت کی بیانیاں بنا رہی ہے کہ شاید اب جو ایک ریاست مخالف بیانیہ تھا عمران خان کا وہ کہیں دبتا ہوا نظر آ رہا ہے, لیکن اندر سے بیٹھے ہوئے وہ شخص اس نے پھر سے تحریک کی کال دی ہوئی ہے, اور اس نے ذمہ داریاں جو ہیں وہ سب سونپ دی گئی ہیں. خود وہ پیٹرن ان چیف بن گئے ہیں اور انہوں نے سب کو بتا دیا ہے کہ تمہاری کیا رسپانسبلٹی ہے, تمہاری کیا رسپانسبلٹی ہے. علی امین گنڈا پور کو انہوں نے کہا تھا آپ اپنی گورننس پر توجہ دیں, تحریک کے معاملات جو ہیں وہ اپنی بہن پر, عمر ایوب پر اور باقی لوگوں پر انہوں نے چھوڑ دیے تھے, اور سلمان اکرم راجہ پر ویسے ہی جو عدالتی معاملات ہیں یا پارٹی کے اندر جو انتظامی امور ہیں وہ ان کے حوالے کر دیے تھے. علی امین گنڈا پور کہتے ہیں کہ وہ اسلام آباد آئیں گے اور وہ آ کے جو احتجاجی تحریک ہے جیسے لاسٹ ٹائم ہوا تھا 26 نومبر والا, اب ویسا نہیں ہوگا. ذرا ان کی گفتگو پہلے سنیں.
क्लियर ऐलान है हमारा कि आप अगर हमें गोलियां मारेंगे, पिछली दफा हमने गोलियां खाई, हम निहत्ते थे, इस दफा हम हथियार लेके आएंगे भाई, साफ बात है, हम भी ठोकेंगे फिर। ठीक है, ये मजाक नहीं चलेगा, ये मुल्क हमारा, ठीक है, ये मजाक नहीं चलेगा, ये मुल्क हमारा। क्लियर ऐलान है हमारा कि आप अगर हमें गोलियां मारेंगे, पिछली दफा हमने गोलियां खाई, हम निहत्ते थे, इस दफा हम हथियार लेके आएंगे भाई, साफ बात है, हम भी ठोकेंगे फिर। सही है उनकी बात, मतलब हम भी ये सब कुछ करेंगे। वैसे राणा साहब, मैं आपसे तो इस पर पूछूंगी कि अली अमीन गंडापुर को ज़रा मीडिया पर आकर, वो अब चीफ मिनिस्टर है, क्या बाजारी लैंग्वेज यूज़ करते हैं? वैसे ऑनेस्टली मैं उनके रिमार्क्स रिपीट भी नहीं कर सकती, लेकिन राज साहब उन्होंने कहा कि जो पहले हो रहा था अब ऐसा नहीं होगा, अब गोलियां चली तो हमारी तरफ से भी गोलियां चलेंगी, अब एहतजाज होगा तो भरपूर होगा। तो कोई हुकूमत दोबारा ऐसे मूड में है? हुकूमत का तो मुझे नहीं पता। हाँ, ये मूड में अलबत्ता अली अमीन गंडापुर इस मूड में है कि वो एक 9 मई और करे। अच्छा। और खान साहब को लंबा अंदर ही रखें और साहब का जो है ना, इनकी दुकानदारियाँ सबकी चलती रहे। देखिए फिजा, जिस तरह अली अमीन गंडापुर साहब बात कर रहे हैं ना, मैं हैरान इस बात पे हूँ कि अली अमीन गंडापुर साहब रियासत के एक सतून के तौर पे एक सूबे को लीड कर रहे हैं। हम सीधी गोलियां मारेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। और पहले यार आईजी इस्लामाबाद को आपने इतनी तड़ियां लगाई थी, उसको तो जाके आप छुप छुप के उसके साथ चाय पीते हो। मतलब बढ़ के भी ना आप देखें, आप वज़ीर दाखिला के साथ बैठ के नकवी साहब के साथ तो टी ब्रेकें करते हो। और दूसरी सबसे बड़ी बात, मुझे पता नहीं कहनी चाहिए या नहीं कहनी चाहिए, मुनीर फारूक साहब के पास ज़्यादा खबरें होती हैं, लेकिन मेरी असेसमेंट है कि अगर चाहने वाले ये चाहें ना तो साहब सीएम हाउस नहीं जा सकते। अच्छा, घर से निकलते हुए ना सीएम 3 चेक पोस्टें हैं रास्ते में, और इनको खुद ना पता हो कि इनकी अपनी सिक्योरिटी के अंदर कितने चेक पोस्ट हैं कितनी चेक पोस्टें हैं, और इनको खुद समझ ना आए। अच्छा, तो ये साहब कलमा हक जितना कहते हैं ना, ये पूछ के कहते हैं, जितनी इजाज़त मिलती है उतना कह देते हैं। ये लाहौर भी हाई कोर्ट में आए थे और इन्होंने बड़ी दबंग तकरीर की थी। मैंने उस वक्त भी कहा था कि अगर चले लिप सर्विस तो अगर ये साहब पूरी तरह मुके हुए ना हो तो ये हाई कोर्ट तक पहुंचना और हाई कोर्ट से निकल के गाड़ी में नहीं बैठ सकते। अगर रियासत ये फैसला कर दैट मच अनसेफ, आप ये कह रहे हैं? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि साहब जिस तरह लाने जंग वो कर रहे हैं, जिस तरह वो बगावत का एक पूरा कि जी हम आगे से गोलियां मारेंगे, किसको गोलियां मारेंगे? पाकिस्तान के इदारों को। वहाँ तो रेंजर होगी, वहाँ एफसी होगी, वहाँ फौज होगी, वहाँ पुलिस होगी, इस्लामाबाद टेरिटरी होगी, वही वहाँ पे किसको गोलियां मारेंगे? पहले आप पता नहीं कितने ज़िले, 12 ज़िले 12 ज़िलों से होते हुए आप लवारसों की तरह रास्ते में छलियाँ खाते हुए, फिर 2 बंदर रास्ते में आपको मिले, फिर एक पेट्रोल पंप पे आप रुके, कुल्फ़ी खाई, और फिर खजल खराब होके पेशावर पहुँचे, और जिस तरह लोगों ने कहा उस तरह आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। ठीक है, अब दोबारा कितने ज़िले क्रॉस करेंगे? खंदक कहते हैं, खंदक खोद के पहुँचना बड़ा दे पहुँचेंगे। ठीक है। ओ भाई, आप वैसे ही जो जेल के अंदर साहब है उनके साथ सिंसियर हो जाए, मुखलस हो जाए। सारे हजरात तो आप कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, वो जेल में बैठा हुआ है, बाहर लोग पैसे बना रहे हैं। सबसे बड़ा मैं समझता हूँ कि वफा इमरान खान से इनकी पता ही क्या है कि ये केपी के अंदर डिलीवर कर दे। हाँ, अगर केपी के अंदर डिलीवर ना हुआ और वहां पे बेड़ा गर्क हो गया, और आपके ये बढ़के सड़कें जो है ना, ये बढ़के हवा में रह जाएंगी, इसकी कोई हैसियत नहीं। आप काम करें, फोकस करें, बाकी लोगों को करने दे, तहरीक चलाएं, कौन रोक रहा है? अंडर द अम्ब्रेला ऑफ अली अमीन गंडापुर, आपको लगता है कि केपीके के अंदर पीटीआई की गवर्नमेंट या फिर इमरान खान जो डिलीवर करना चाह रहे हैं वो सेफ रहेगी? जो एतमाद है पठानों का, तो वो आपको लगता है कि सेफ रहेगा अंडर हिज अम्ब्रेला, इस लीडरशिप? खंदक खोद रहे हैं वो ना यूरोप में इटली और फ्रांस के दरमियान ना एक टेंडर आया, दोनों मुल्कों ने दिया कि हम एक ज़ेर ज़मीन खंदक खोदना चाहते हैं ताकि थ्रू ट्रेन या वो टनल आए। तो मल्टी नेशनल कंपनियों ने टेंडर दिया, तो एक टेंडर आया कि मैं 5,000 यूरो में ये काम कर दूंगा। उन्होंने कहा ये 5,000 यूरो में कौन कर रहा है? $1 ट्रिलियन के उसमें उसे बुला लिया। मेरा यार था संता सिंह, चला गया। उनका संता साहब, आप ये जो खोद रहे हैं खंदक, ये कैसे खोदेंगे? कहता जी वेरी इजी, भरा मेरा रहता है फ्रांस, मैं रहता हूँ इटली, उतों वो बेलचा फड़ेगा, इतों मैं, वो इतों खोदेगा तो इतों मैं,
ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਮਿਲਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੀ बन जाएगी टनल। तो एक ने मजाक में कहा कि संता साहब जो वो अगर वो उधर से गुजर गया और आप इधर से गुजर गए फिर कहता हाथ छूटो ताड़ी 2 बन जाएंगे। तो अगर गंडापुर ने खंदक खोदी और इस्लामाबाद के बजाय वो जाके निकला कसूर में और वो बाहर निकल के बाहर निकल के उन्हें कसूर जाके ते बाहर निकले थे बंदे ने किसी के पैन किथे नहीं अगे इंडिया जो गंडा सिंह तो क्रॉस करना पैना इंडिया उन्हें पैन किथे तो क्या मैं तो इस्लामाबाद हो गया पैन तुम कसूर गंडा सिंह वाला खड़े हो। तो मतलब एक अजीबो गरीब सी लॉजिक, अजीबो गरीब से। और इस्लामाबाद आपने करने क्या जाना है? इमरान खान ने तो नहीं कहा कि हमने इस्लामाबाद जाना है, उसने कहीं नहीं कहा कि हम इस्लामाबाद में मुजाहरा करेंगे। ही कैटेगोरिकली सेड कि इस्लामाबाद में इस बार हम इकट्ठे नहीं होंगे। एक तो हम इस्लामाबाद इकट्ठे होंगे सुरंगें खोद के। अच्छा फिर दूसरी बात ये कि जुल्फकार रात की मेरी अगर फर्ज कर लड़ाई हो जाए, मेरे साथ एक बंदा खड़ा वो इस एम ही कहे तू मेरे भरा देख मैं तेन चपेड़ा मारांगा। अब जुल्फकार रात तगड़ा हो तो ये कह के ले तू मारेगा मैं तेन चपेड़ा मार के दिखा देना है। वो जो ये वाला है वो लड़ाई के वक्त वो गायब हो जाएगा। हम बंदूकें लेके आएंगे। ओ भाई तुम बंदूकें क्यों ला रहे हो? हाँ। अलीमा खान 10 दफा कह चुकी है कि हमने ये प्रोटेस्ट जो है पुरअमन करना है। इमरान खान कह रहे हमने पुरअमन करना है, तुम कह रहे हो बंदूकें लेके सामने वाले कहने दे ली कि लो जी हम बंदूकें ला रहे हैं, उन्हें मौका दे रहे हैं, आप जबान दे रहे हैं कि ये पुरतशद्दुद मुजाहरे करेंगे। आप उनको अपने ऊपर कुचलने के लिए होते आगे सादा मान नहीं के, वो तो उन्हें वैसे ही छट्टा लगाना बहुत पसंद है। ठीक है ना, वो आएंगे हमारे अब तो जंग जीते हुए हैं, अब तो हम जंग जीते हुए। हाँ और माशाल्लाह तो तारड़ साहब आएंगे वो कहेंगे कि छठे दी लोड़ है दोबारा, वो कहेंगे 2 छठे मार लेंगे। तो आप क्यों चाह रहे वर्कर मरे भाई? आपको इसमें क्या मिल जाएगा? 26 नवंबर को जो कुछ भी हुआ, अभी जबाने बंद है तो बाद में तो खुलेंगी। तो जो लोगों को आपने 26 नवंबर में मरवा दिया और खुद गाड़ी में बैठ के और आप बुशा बीबी को लेके भाग गए। अब मुझे बताया ना जब सारी सड़कें ब्लॉक थी तो इनको कैसे रास्ता मिला वापसी का? हरिपुर के रास्ते से इनके को कैसे सड़कें खोल दी गई? मिली भगत करते हो तुम, लोगों को मरवाते हो गंडापुर साहब, ठीक है, वर्करों का खून करवाते हो आप, और उसके बाद आप इस तरह के फोके नारे लगाते हो और सरकारी बुलेट प्रूफ गाड़ी में भाग जाते हाँ भाग जाते हो। तो खुदा का वास्ता है यार, आप अब चुप करके बैठ जाएं। जिन्होंने लड़नी है वो लड़ लेंगे, जिन्होंने ये करना है। इमरान खान ने आपको कह दिया कि आपका कोई ताल्लुक नहीं है, फिर आप बदोबदी बीच में टांग अड़ाते हैं। आलिया हमजा यहाँ पे खड़ी हुई है, वो काम कर रही है, वो भाग दौड़ कर रही है। एक औरत ने माहौल बदल के दिखा दिया है क्योंकि वो मुखलिस है, वो इमरान खान के साथ मुखलिस है, वो करके दिखा रही है। इखलास में ये थोड़ी होता है जो गंडापुर साहब फरमाते फिर रहे हैं गल्ला करने, खंदक खोदेंगे, खंदक खोद देंगे तो इंडिया निकल गए, फिर की करोगे? मैंने वैसे कल भी कहा था, राणा साहब ने भी तकरीबन वही बातें की कि ये एक नई 9 मई और नया एक फसाने का प्लान है। अच्छा अभी तक कोई डेट नहीं आई वैसे ये तहरीक के लिए? ये उन्होंने बात करके एक पूरी जस्टिफिकेशन दे दी है कि अब इनका ऑपरेशन होगा, कि रियासत कहेगी, रियासती इदारे कहेंगे जी आप कहते हैं जी हम गोलियां मारेंगे आके थ्रेटन किया है तो अब इनको उठाना पकड़ शुरू होगी। अगर वो कह रहे हैं कि गोलियां मारेंगे तो ये काफी है, इतना इस बात पे उठाना शुरू कर दोबारा से कारकुनों को रगड़ा देने के लिए। और साहब को तो किसी ने पकड़ना नहीं है, तो चीफ मिनिस्टर टू करके गुजर जाएंगे, बाकियों को डंडे मरवाने के लिए उन्होंने काफ़ी कर दिए। और इन्होंने तो एक बड़क मारनी होती है और बड़क मार के जाके गायब होकर बैठ जाते। अच्छा ये बताएं राणा साहब, ये हम पंजाब में या लाहौर में तो देखते हैं ये प्रोटोकॉल जैसे गुजरता है और कई दफ़ा हम ट्रैफिक में फंसे भी हैं इसकी वजह से। ये इमरान खान तो प्रोटोकॉल कल्चर के बड़े अगेंस्ट थे, तो ये अली अमीन भी ऐसे ही केपीके में आपके कोई अंदर के जराए बताते हैं? ये और मैं गए थे केपीके देखने के लिए उनका प्रोटोकॉल, हमें उनकी वो 3 आंखें इनको पता है, वो हुकूमत ने बुलवाया था, जुल्फकार और मैं गए थे और ये मुझे लेके गया था। मैं सही बता रहा हूँ, मैंने तो जानते भी नहीं से नया लेके गया। वाह, ठीक है ना। वहाँ पे जब वो मुश्ताक उनके थे वो वजीर इत्तलात, तो वो हमें बता रहे थे कि जी हमारा यूं है और हमारा यूं है, ही इज़ अ विटनेस ऑफ दिस। तो अचानक एक जगह वो जिस गाड़ी में हम सब थे वो रुक गई, तो किसी ने कहा कि उनके मुश्ताक साहब ने कहा और 2-3 और मिनिस्टर थे कि क्यों नहीं आगे, तो उनका जी आगे चेक पोस्ट है फौज की, तो वो कह रहे हैं कि आप यहाँ से नहीं जा सकते। तो उनका उन्हें बताया कि हम मिनिस्टर ये वो, उन्होंने कहा जी आप वो कह रहे हैं कि मिनिस्टर हो या चीफ मिनिस्टर हो, आप रास्ता बदले और ऊपर से मिनिस्टर है, उन्होंने कहा हम भी मिनिस्टर है भाई, पीछे बोलो जाए वापस। फिर वो वापस ऐसे हम मुड़े और दोबारा गए।
गो ये कोई जमहूरियत के लिए कोई खुशगवार वाक़या नहीं है, ठीक है ना। और मैं ये समझता हूँ कि जैसे जुल्फ़िकार अभी कह रहे थे कि अगर वो ना चाहें मेहरबान तो वो सीएम हाउस, मैं ये समझता हूँ कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर मुल्क में डेमोक्रेसी है तो एक सीएम को इतना ही आज़ाद होना चाहिए कि वो अपनी मर्जी कर सके, सही है, ठीक है। एक पीएम को इतना आज़ाद होना चाहिए कि वो अपनी मर्जी कर सके, अपनी कम से कम अपनी मर्जी की शर्ट पहन सकें, अपनी मर्जी का पानी शानी पी सके, इतनी तो पीएम को अथॉरिटी होनी इतने चाहिए। आजाद हैं तो देखे ना, वो इस्लामाबाद में आके इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि हम गोलियां लेकर आएंगे और हम ये कर गोलियां देंगे, मारेंगे, गोलियां मारेंगे। अच्छा हाँ, वैसे मुझे और नहीं, खंदक खोदेंगे। मुझे नहीं पता ये जुल्फ़िकार ज़्यादा करीब है मुस्लिम लीग नून के, मरियम साहिबा नथिया गली गई हैं कि नहीं गई, क्योंकि कह रहे थे मैं नहीं जान दियांगा इस बारी। तो वो वो मज़र शाह था, हमारी अल्लाह जन्नत नसीब करे, पंजाबी फिल्मों में उनकी बड़क मैं टबर खाजा डकारना मारा, वो उनके बड़े मतलब बड़के होती थी, बड़ी मशहूर। और सिर्फ कहता है एक फिल्म में कहता है कि शीदा अपनी तीनों बास कर ले, बहुनल प्यार कर दिया नहीं तो छप्पा दी कटोरी पा के भस्म कर दूंगा। ठीक है ना। अली में गंडा परसा भी वही है। तो ये मुझे तो ये कुछ छोटी आप तो नहीं उनकी स्क्रिप्ट लिखते हैं, अंदर खाते हैं, ये बता दे देखिए, कोई। ये बड़ा छोटी बात- सतह का मुझे कोई मदर शाह लगता है, और कोई नहीं, मैं में बढ़ के मारते नहीं, रहना। मैं आपने बात कर दी वो चेक पोस्टों वाली, मैं सिर्फ आपसे ये पूछना चाह रही थी कि खान इज अगेंस्ट द प्रोटोकॉल कल्चर, अब वो तो है भी नहीं, But कोई he said कंट्रोल करने। कि उसने गवर्नर हाउस की दीवारें गिरवा दी, उसी के गवर्नर ने एक बंदे को भेज के रेड करवा के स्टे ले लिया। तो ये सड़कें केपीके में भी ऐसे ब्लॉक होती है जब इनके काफिले जाते हैं? बिल्कुल ऐसे ही है भाई, वो हर जगह ऐसे ही है। हाँ। कोई एक बंदा जो है वो सारा निजाम नहीं बदल सकता जब तक कि हमारे खुद अपने दिल ना बदल जाए। सही हम है। खुद झूठे मुनाफिक, हम खुद ताकत के पुजारी, हम खुद जो है झूठ बोलने, हम दूध जाली बेचने वाले, हम सुअर का गोश्त बेचने वाले, हम जाली अद्वियात बेचने वाले, हम जाली क्या कहते हैं मिर्चें बेचने वाले, दालें बनाने वाले, हम पे कोई फरिश्ता भी आगे बैठ जाए तो वो क्या कर सकता है जब हम खुद ही नहीं बदलने को तैयार। हम खुद क्या बदलें? फूड सिक्योरिटी भी तो आपने खुद बता दिया है कि अभी वो 85% कट लग गया। 85% कट लगा दिया है, तो हमें खालिस ग़िज़ाएं कहाँ से मिलेंगी और अब कौन चेक एंड बैलेंस बनाएगा? एक पंजाब फूड अथॉरिटी तो काम करती कोई नज़र आती थी, अब तो वो भी नज़र नहीं आएगी। अब मेरा ख्याल फूड अथॉरिटी काम तो कर रही है, लेकिन जिस लेवल पे जाके काम करना चाहिए शायद वो भी नहीं कर पा रहे। लेकिन जब वो नहीं थी उस वक्त क्या हालत होगी आप अंदाजा करें ना। अब तो थोड़ी सी उनके होते हुए हमने गधे खा लिए हैं लाहौरियों ने। नहीं, वो भी मेरे ख्याल कुछ प्रोपेगेंडा था बहुत ज़्यादा, वो बाद में साबित हुआ कि वो गधे का गोश्त नहीं था। ये भी एक फैक्ट है, रिपोर्ट आई थी इसकी, लेकिन बहुत ज़्यादा इस पर डैमेज हुआ चले, ये अच्छी कल्चर, बात है। हॉस्पिटैलिटी कल्चर। और पाकिस्तान में किसी चीज़ की तो रिपोर्ट ये आई। इंडस्ट्री बहुत डैमेज हुई और पूरी दुनिया के अंदर एक मैसेज किया, बड़ा नेगेटिव मैसेज किया। लेकिन मसला ये नहीं है, मसला ये है कि हमारे ओवरऑल रवैये क्या है। अफगानिस्तान जिन दिनों के अंदर जंग ज़दा था, जिन दिनों के अंदर वहाँ पे एक डिपार्टमेंट भी नहीं था, वहाँ पे फिर भी मिलावट नहीं होती थी, वहाँ पे मिर्चों के अंदर बुरा नहीं डलता था, वहाँ पे इस तरह का दूध केमिकल डाल के वहाँ नहीं बनाया जाता था। और दुनिया के कई ममालिक की मैं मिसाल दे सकता हूँ कि तसव्वुर नहीं है वहाँ पे जो यहाँ पे होता है। और मैं उस दिन भी मैंने अर्ज़ किया था कि यहाँ पे पहले इंसानों की हम खालें उतारते हैं, फिर जानवर लेते हैं, फिर उनकी खाल उतारते हैं, फिर स्वाब हासिल करते हैं, फिर बड़े बड़े जो महल बनते हैं और उसके नीचे गरीबों का खून होता है, उनकी हड्डियाँ होती हैं, उनकी आहें होती हैं, उनकी सिसकियाँ होती हैं, और उसके अंदर बैठ के वो हाजी साहब बाहर खाना फेंक रहे होते हैं गरीबों में कि स्वाब इकट्ठा कर रहे और 2-4 लंगर खाने चलवा दिए। तो ये हमारा एक बदकिस्मती का कल्चर है। गोरे क्या करते हैं, वो चुप करके अपनी मेजर प्रॉपर्टी है वो सारी की सारी दे देते हैं लोगों को, और अपनी उनकी लाइफ इतनी सिंपल है, कोई कम्प्लेक्स नहीं। ये यहाँ पे प्रॉब्लम है, हमारे यहाँ प्रॉब्लम है। हमारे सारे लोग ही पूरी दुनिया फिर के आए। जो सरवर साहब जो गवर्नर थे वो कहते हैं कि मैंने 1-2 दफ़ा मशवरा दिया अपनी लीडरशिप को, तो मैं समझता था कि मैंने इनको कहा कि आप भी उधर रह के आए हैं इंग्लैंड में और बाकी ममालिक के अंदर, तो वहाँ पे ये चीज़ें होती हैं तो यहाँ भी हम करें। तो कहते हैं कि मुझे अंदाज़ा हुआ दूसरे लम्हे कि मेरे से ज़्यादा जानते हैं ये सारा कुछ, लेकिन कोई करना नहीं चाहता, विल नहीं है। He himself was ready to do that? कुछ नहीं कर सकता था Obviously. गवर्नर का बेचारे का इख्तियार ही कोई नहीं चलो, होता। बेचारा क्या है कि आपने नहीं, मैं माफी अर्ज दे करूं दी है। कि- नहीं, गवर्नर की कोई डिमांड नहीं होती कुछ। अच्छा, नहीं वैसे होता। पाकिस्तान की डाकिया टाइप- बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ पर गवर्नर साहब को छोड़े, पता है क्या क्या होता रहा है। एनीवेज, ही इज नॉट द टॉपिक ऑफ डिस्कशन, बट हमारे यहाँ पर
یہ چیزیں جو فلیکس کرنے کے لیے ہم دکھاتے ہیں یہ ضرورت کی چیزیں ہیں. ریالٹی میں تو انسان کی ویلیو ہوتی ہے. انسان کو ہم نے کیا بھاڑ میں جاؤ, اور جو چیزیں ہیں جو مادیت ہے اس کو ہم نے گلے لگایا ہو. بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں نا, جیسے ذوالفقار بھی کہہ رہا ہے کہ گدھے کے گوشت جو ہے وہ ہمیں جھوٹ تھا, تو چین درآمد ہونے والی پتہ نہیں کتنے لاکھ گدھے کی کھالیں جو تھی, وہ اس کا گوشت کہاں گیا مجھے نہیں پتا. وہ ابھی رپورٹ آئی ہے گدھوں کی تعداد میں پھر اضافہ ہوا. میں وہیں آ رہا تھا, مجھے نہیں پتا گدھوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا. اضافہ, اچھا مجھے نہیں پتا کہ کسی چیز میں نہیں ہوا. نہیں بکریوں میں, بھیڑوں میں گدھے کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے, لیکن کلیئر نہیں ہے کہ یہ گدھے جو ہیں 2 ٹانگوں والے یا 4 ٹانگوں والے ہیں, وہی میں کہنے لگی, یہ مجھے نہیں پتا, لیکن اضافہ تو ہوا ہے. بہرحال گدھوں کی تعداد میں ظاہر ہے اضافہ نہیں ہوتا, تو پھر بہرحال استحکام کے لیے بہت ضروری ہے. لیکن اصل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں, جو آپ نے سوال کیا کہ انسان کی اپنی ویلیو ورتھ کیا ہے, تو جن قوموں کے اندر انسان کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے وہ سوسائٹیاں بھی ختم ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, وینزویلا کا وزیر اعظم کا میں نے اس پہ کالم بھی لکھا تھا. اس نے پتہ استعفیٰ کیوں دے دیا تھا ایک دفعہ؟ اس نے کہا جی مجھے کھیتی باڑی کا ٹائم نہیں مل رہا. تو میں بھائی, اچھا اس کا گھر 5 مرلے پہ گھر تھا وزیر اعظم کا, اور انہوں نے اپنے گھر کے باہر کھیتی باڑی کرتے تھے, اور ان کے پاس 1976 کے 78 ماڈل کی ایک وہ فورڈ گاڑی تھی کہ کون سی تھی, دونوں میاں بیوی کے پاس. انہوں نے کہا جی ساڑھے کو ٹائم نہیں, ایسی وزیر اعظم نہیں بننا. اب یہ بات کریں فن لینڈ کی وزیر اعظم نے کیوں اب ریزائن کر دیا کہ میں نے اپنی پی ایچ ڈی کی ڈگری کمپلیٹ کرنی ہے اور ایک نئے ویژن کے ساتھ میں نے اپنے عوام کو دینا ہے. بس ایک جملہ اس کے بعد آپ نے بریک لینا ہے. لیکن ہمارے یہاں عالم یہ ہے کہ ہمارے ایک گھر میں 9 دفعہ وزیر اعلیٰ ہو جاتا ہے, 4 دفعہ 5 دفعہ وزیر اعظم ہو جاتا ہے, ساڑھا ٹیڑھ نہیں پڑتا. کونسلر دو دا کوئی نہیں. مجھے بریک پر جانا ہے, بالکل ٹھیک ہو گیا ہے. بس وہی میں نے پہلے بات کی تھا کہ یہ جو گریڈینس ہے نا, اس کا کوئی فل سٹاپ نہیں ہے. ایک بریک, اس کے بعد واپس آتے ہیں. جتنے بھی ممالک ہیں جنہوں نے پاکستان کا ساتھ دیا ہے, تو ایز اے ٹوکن آف اپریسیشن یا ان سے پذیرائی کے لیے یا وہاں پر مزید جا کر ہمارا ایک ڈیلیگیشن گیا ہوا ہے. پہلے امریکہ تھا, پھر انگلینڈ تھا, اب آگے کی طرف روانہ ہو چکا ہے. بلاول بھٹو زرداری بھی اس کو لیڈ کر رہی ہیں, اور باقی مصدق ملک اور ہنا ربانی اور باقی جو اہم لوگ ہیں وہ اس ڈیلیگیشن کے ساتھ موجود ہیں. اور اس میں بلاول بھٹو زرداری نے آج کہا ہے کہ مودی, جو کہ مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں آتا تھا, لیکن امریکہ کے پریشر کرنے پر یا یہ کہ ہماری جان چھڑوا دیں, یہ سب کچھ کیا گیا ہے. اور اگر یہ سنتاس معاہدے کو بریچ کرتا ہے یا پھر مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں آتا ہے, تو امریکہ اس کو کان سے پکڑ کر خود لے کر آئے گا. اور دوسری جانب جو ایک اہم عہدیدار ہے امریکن آرم فورسز کے, ان کی آج کی پریس بریفنگ بھی یہی ہے کہ افغانستان وار میں پاکستان نے بے حد ساتھ دیا ہے اور بہت سی قربانیاں دی ہیں, اور داعش کے بہت سے ایسے کمانڈر ہیں, اہم کمانڈر ہیں, جن کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. تو ان کی جانب سے بھی اپریشیٹ کیا گیا ہے. بلاول بھٹو زرداری کی گفتگو آپ کو سناتے ہیں. بھارت قانونی طور پہ نہ سسپینڈ کر سکتا ہے نہ ختم کر سکتا ہے. انڈس واٹر ٹریٹی موجود ہے, لاگو ہے. پاکستان اور بھارت انڈس واٹر ٹریٹی پہ پابند ہے. یہ بھارت کا جو بیان ہے یہ انڈس واٹر ٹریٹی کا وائلیشن ضرور ہے, اور یہ دھمکی بھی دینا کہ پاکستان کا پانی بند کرنے کا دھمکی دینا, صرف دھمکی دینا, یونائٹڈ نیشنز چارٹر کا وائلیشن ہے. اگر بھارت عملی طور پہ اس دھمکی پہ عمل درآمد کرتا ہے تو پاکستان نے پہلے سے کہہ دیا ہے کہ یہ اعلان جنگ ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ نے واضح, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے واضح طور پہ کہا ہے, بار بار کہا ہے کہ امن ہونا چاہیے, ڈائیلاگ ہونا چاہیے, بات چیت ہونا چاہیے, میڈیشن ہونا چاہیے, کشمیر کا مسئلہ سے لے کے تمام مسئلے کے حل ہونا چاہیے. اور یہ بڑے نیک خواہشات ہے, بلکہ پاکستان یہ سمجھتے ہیں خواہشات کیا, یہ تو ہم سے وعدے کیے گئے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ از اے مین آف ہز ورڈ, اینڈ انشاءاللہ تعالیٰ وہ ضرور یہ کوشش کرے گا کہ ہم سب کے درمیان یہ بات چیت ہو اور ہم امن کی طرف بڑھے. بالکل ٹھیک ہے, بات چیت ہو اور مذاکرات ہوں. راج صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ابھی کوئی سیز فائر تو ابھی تک چل رہا ہے, لیکن کوئی مذاکرات, کوئی سنتاس معاہدے پہ, کشمیر پہ, آج تو بلکہ بریفنگ بھی یہ آئی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اگر یہ مسئلہ حل کروا دیتے ہیں تو اس میں کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے, وہ امریکہ کی جانب سے. دیکھیں جی, ڈونلڈ ٹرمپ اس پہ کمیٹڈ ہیں کہ وہ کشمیر کا مسئلہ حل کرائیں گے, اور یہ پہلے بھی وہ کہہ چکے ہیں, اور اب بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پرائرٹی کے اندر مسئلہ کشمیر شامل ہے. غزہ کا مسئلہ بھی وہ حل کروانا چاہتے ہیں, انڈیا پاکستان کا ایشو بھی حل کرنا چاہتے ہیں, اور نوبل انعام جو پیس کا ہے اس پہ ان کی نظر ہے اور وہ ان کا ٹارگٹ ہے, اور وہ ٹرمپ لینا چاہتے ہیں ہر صورت میں.
اور پاکستانی جو فیصلہ ساز ہیں اور پاکستانی پرائم منسٹر اور باقی لوگوں کو بھی اس کا اندازہ ہو گیا. ہم نے تو بہت پہلے بات کی تھی, لیکن وہ بھی اب سمجھ رہے ہیں کہ ٹرمپ کی بیسیکلی ٹارگٹ ہے کیا. تو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے ٹرمپ کو. اگر اس کے ٹارگٹ اور اس کے پلان کے اندر پیس ہے تو اس پیس کا فائدہ پاکستان کو ہونا چاہیے. دوسری بات, فیئر انف, پاکستان نے اربوں ڈالر کی معیشت تباہ برباد کی, 1 لاکھ کے لگ بھگ لوگ شہید کروائے, جس میں سیولین ہے, جس میں میڈیا ہے, جس میں فوجی جوان ہیں, جس میں افسران ہیں, جس میں سیکیورٹی کے لوگ ہیں. تمام لوگ شہید ہوئے وار آن ٹیرر کے حوالے سے. یعنی ہم نے پوری دنیا کی سلامتی کی جنگ پاکستان نے لڑی ہے. اور اس سے پہلے مشرف دور میں بھی جب ہم فرنٹ لائن اسٹیٹ تھے تب بھی ہم امریکہ کو اس بات کو ریئلائز نہیں کروا سکے جتنا آج امریکہ کو ریئلائز ہے. اور پاکستان جس طرح آج دھڑلے سے ریکگنائز ہو رہا ہے, اور جس طرح پاکستان کی بات سنی جا رہی ہے, جس طرح پاکستان کی بات مانی جا رہی ہے, اور سب سے بڑی بات انڈیا اور پاکستان کے توازن کو برقرار رکھتے ہوئے امریکہ آپ کو ڈیل کر رہا ہے. یہ پہلے کبھی نہیں ہوا. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان نے نہ صرف انڈیا سے جنگ لڑی, نہ صرف جنگ جیتی, نہ صرف پاکستان کی جو آرمی فورسز ہیں وہ صحیح پتے کھیل رہی ہیں, بلکہ اس کو یوں بھی کہیے کہ آپ ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر بھی آپ کامیاب رہے. اور آج بھی بلاول بھٹو زرداری جو پاکستان کا کیس لڑ رہا ہے, تنقید کی کرنا بڑی آسان ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ وہ بڑی صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے اور وہ بڑا درست طریقے سے پاکستان کا کیس لڑ رہا ہے. جس طرح پانی کے حوالے سے انہوں نے بات کی, مودی کے حوالے سے بات کی, مودی کی حرکتوں کے حوالے سے بات کی, ان کو ایکسپوز کیا کہ وہ جس طرح کی اس کی ذہنیت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کی بہت ساری ایک ٹیم ہے جو امریکہ کے اندر لابنگ بھی کر رہی ہے. حسین حقانی اور باقی بہت سارے لوگ ہیں جو اس پہ کام کر رہے ہیں. اور بلاول بھٹو زرداری کا جو موجودہ جس طرح وہ ایکشن میں ہے, مجھے لگتا ہے کہ وہ انڈر پروسیس یا انڈر ٹریننگ پرائم منسٹر ہو سکتے ہیں. اچھا. اور ان کو گرین سگنل پیپلز پارٹی کے لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مل چکا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اتنا بڑا ڈیلیگیشن لے کے اور اتنے سینسٹیو ایشو کے اوپر پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا ایک ایسے شخص کے خلاف, ششی تھرور جو 50 سالہ کیریئر رکھتا ہے, اس کے مقابلے میں, تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی آنر اور بہت بڑے اعزاز کی بات ہے. آل اینڈ آؤٹ ابھی تک یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اسی چیز سے وہ جیتیں گے اور اسی چیز سے ٹیبل ٹرن بھی ہو سکتی ہے, ہار بھی سکتے ہیں. تو بھٹو کے نواسے ہیں. ڈونٹ انڈر ایسٹیمیٹ. میرا خیال ہے کہ ان کو چاہیے کہ اس اپرچونٹی کو اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں. ٹھیک ہے. اور اس پاکستان کا کیس جو ہے اس کو صحیح کیس کے طور پہ اس کو موت اور زندگی کا مسئلہ بنا کے, رسپیکٹ اور عزت کا مسئلہ بنا کے. صحیح ہے. ہم نے ویسے پہلے ان کے باپوں کی حکومت دیکھی ہے, اب ان کی بھی دیکھ لیں گے. ہم تو غریب عوام ہیں, ہمارا بس کہاں چلتا ہے. رانا صاحب یہ بتائیے, یہ پورے کا پورا ابھی جو یہ ڈیلیگیشن گیا ہوا ہے, وچ از گڈ ایکچولی, مجھے اچھا یہ لگا کہ انہوں نے جس شخص کو بات کرنے کا طریقہ ہے, جو ایک سینسیبل طریقے سے بات کرتا ہے, اس کو سربراہی میں یہ پورا ڈیلیگیشن گیا ہوا ہے اتنے سینسیٹیو ایشو پر. اور امریکہ کا کہہ دینا کشمیر کے مسئلے پر, پھر افغان وار پہ پاکستان کی تعریف کر دینا, تو فی الحال تو یہ ون ون جا رہا ہے یہ ساری صورتحال. دیکھیں کئی اچھا ہوتا کہ اس میں پی ٹی آئی کی بھی شرکت ہو جاتی, تو اس کا ایک قومی امیج بن جاتا کہ یہ پاکستان کی تمام جماعتوں کی ترجمان ہے یہ وفد. کیا چلے جانا تھا, وہ آتے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, نہیں تو آپ کسی کو انوائٹ تو کرتے, دعوت تو دیتے نا, کہ کوئی کیا کہتے ہیں آپ اس وفد کا حصہ ہوں. مجھے پتا کوئی انویٹیشن گیا ہے نہیں, یہ نامزد کریں, ہم ڈلوانے کو تیار ہے. کوئی بندہ یہ بتائیں کہ اس کو دیکھیں نا, ان کے تکبر ہم ڈلوانے کے لیے تیار ہیں. ریکویسٹ کر لیں گے, ٹھیک ہے نا, کیسا تکبر والی کون سی بات ہے, یہ ریکویسٹ کر, ملک کا معاملہ بھائی. اچھا, تو مجھے نہیں پتا تھا کہ ان کے مشوروں سے حکومت چل رہی. میں وہ لوگوں کو پڑھندا ہے, میں آج پتہ چلا ذوالفقار راز کے اتنے ہی بڑو صاحب تو ڈبل گیم وہاں عمران خان کو مشورے دے رہے ہوتے جب وہ پریشان ہوتا ہے, ادھر حکومت کو مشورے دے رہے ہیں. یہ اچھا ڈفرینٹ سی بات ہے, لیکن اینی وے نہیں, اس پہ غور کر رہے ہوتے, مشورے نہیں دیتے. بہرحال اگر پی ٹی آئی کے بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں نا, تو ایک اچھا امیج بنتا ہے, ایک گڈ میسج آتا ہے دنیا کو جاتا ہے کہ اس مسئلے پہ ہماری تمام جماعتیں آئی ہیں آپ سے بات کریں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلاول بھٹو کی جو رگوں میں خون ہے وہ چاہے ٹھیک ہے زرداری صاحب کا ہے, لیکن ان کے, ہاں میں کہنے کا بھٹو کا, لیکن پھر مجھے یاد ہے کہ نہیں, لیکن لیگیسی تو ذوالفقار علی بھٹو کی لے کے چل رہی ہے, بی بی شہید کی لیگیسی لے کے چل رہا ہے.
तरबियत तो बेनजीर भुट्टो की गोद में हुई है, क्या नाम है, बिलावल की। आप जरदारी साहब को अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहा। आप उनको देखें, वो ऑनेस्टली मैं आपको कह रही हूँ कि उन जैसा एक सियासतदान जो उनका थॉट प्रोसेस है, आई एम श्योर यू गेट अ चांस, आई मीन आई एम लिटरली इम्प्रेस्ड बाय हिम। उनका ब्रेकिंग पॉइंट नहीं है उनका, चाह रहा था मैं बिलावल, यू कैन नॉट ब्रेक हिम प्लीज। बिलावल के ऊपर मैं बात करना चाह रहा था, लेकिन अगर आप ये कह रहे हैं ना कि बिलावल साहब पे आ जाए, बिलावल साहब पे आ जाए। अब जरदारी साहब पे मैं बात करूंगा कि अगर जोड़ तोड़ करना और रिश्वतें देके और रिश्वतें लेके हुकूमतें लेना, ये छीनना, और या क्या कहते हैं ताकत के बलबोते पे वोट को कुचल के रख देना, ये अगर कोई बहुत बड़ी सियासत है तो भाई माफ करें ऐसी सियासत से। इस सियासत ने पाकिस्तान को तबाही के अलावा कुछ नहीं दिया। सिंध के अंदर आज गरीब आदमी हारी जो है रुल के रह गया, उसके पास साफ पानी नहीं, उसके पास कोई तहफ्फुज नहीं, ठीक है। वो आज भी हारी जो है वो वहां के चौधरियों की जमीन पे जूती पहन के नहीं चल सकता। आज भी वहां पे इतनी तबाही है कि स्कूलों के टीचर्स के नाम पे कारकुनों को वो किया जाता है। बेनजीर इनकम स्कोर के नाम के ऊपर वहां पे लोगों को बाय ग्रेड 20 के अफसरों को नवाजा जाता है। अगर यही जमहूरियत है, कराची के अंदर जो कुछ होता है, जैसे लोगों ने आके आर्मी चीफ से शिकायत की कि यहां रियासत के अंदर रियासत है, भत्ताखोर, पर्ची माफिया, चाइना कटिंग, वाटर माफिया, अगर ये सब कुछ ही सियासत है तो मैं तो ऐसी सियासत के ऊपर लानत भेजता हूं कि अगर ये सियासत है। लेकिन जो बिलावल भुट्टो है, नो डाउट वो एक अजीम नाना का नवासा है, वो अजीम मां का बेटा है। यस, इसमें कोई शक नहीं कि पीपल्स पार्टी ने डेमोक्रेसी के लिए, जुल्फकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो की पीपल्स पार्टी ने डेमोक्रेसी के लिए बहुत कुर्बानियां दी। आज अगर इमरान खान एक इमारत पे खड़ा है ना, अवाम की ताकत की इमारत पे, तो उसकी ईंटें भुट्टो ने लगवाई, कोई शक नहीं है इसमें। आज अगर वो कोई एक नारा लेके खड़ा हुआ है ना एंटी एस्टेब्लिशमेंट का, तो भुट्टो था जिसने इसका आगाज किया था। बीबी शहीद ने भी जो कंट्रीब्यूट किया पाकिस्तानी उसके लिए, उस पर कोई दो राय नहीं है। लेकिन इसके बावजूद हम क्यों मरे जा रहे हैं कि जी हम अमेरिका से कह पाए ना साढ़े नाल मुज़ाकरात करा दो, क्या ऐसी हमारी मजबूरी है? सिंध तास मुआहदे को हल करने के लिए सिंध तास मुआहदा वो तोड़ ही नहीं सकता, हम उसे क्यों अपनी कमजोरी बता रहे हैं? मैंने आपको पहले भी प्रोग्राम में बताया था कि पानी जमा करना को मजाक है। हाँ। उसके लिए आपको डैम्स चाहिए हैं, डैम्स एक दिन में नहीं बन सकते। आप उसका पानी का रुख भी मोड़ते हैं तो रस्ते में जो कुछ भी आ रहा है उसकी तबाही है। आप यू कैन नॉट स्टोर ओवर मोर लिमिट वाटर। फिर ऊपर चीन बैठा है आपके साथ, चीन के भी बहुत सारे जराए हैं जो पानी को कर सकता है। हमें ये जीती हुई जंग टेबल पे नहीं हारनी, हमें ये जेस्चर नहीं देना कि जी हमको मरे जा रहे हैं मुज़ाकरात के लिए। अमेरिका जी इंडिया को लाए जी, मैं आपको बताऊं अमेरिका इंडिया को कान से नहीं पकड़ सकता। पूछे क्यों? वो कान फेड़े हुए ने किसके, क्या कहते हैं, मोदी को उन्होंने चपेड़ा नहीं है वजिया ने कि वो कान जेड़ा हिल के रह गया, ठीक है। आप उसका कान नहीं पकड़ सकते, लेकिन हमें अपनी कमजोरी क्यों देनी भाई किसी? बिल्कुल ठीक हो। ये बड़ा सेंसिटिव इशू है कि चाइना आपके साथ खड़ा हुआ, तो अब आपको अपनी अलाइनमेंट जो है ना चाइना के साथ रखनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। और अमेरिका को अपनी एक हद तक रखना अमेरिका अभी आज की प्रेस ब्रीफिंग भी है कि तारीफों में ना आए, लेकिन अमेरिका की ठीक है, वो हर दफा इसी तरह धोखा देता है। जब जरूरत होगी तब तारीफ। अभी तक तो पहले तो वो हमें चीटर कह रहा था कि ये चीटर है जो हमसे पैसे कमाते रहे। आज उनके पेट में बड़ी दर्द हुई है पाकिस्तान की, इसलिए कि उन्हें पाकिस्तान से बहुत सारे मुफादात है। और आज की उनकी प्रेस ब्रीफिंग भी यही है कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों के साथ रिलेशनशिप अमेरिका को लेकर चलने हैं। इंडिया के कहने पर पाकिस्तान से ताल्लुकात खत्म नहीं किए जा सकते हैं। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।